अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद रमज़ान दौड़ा और आप देख रहे हैं बज़म टीवी। तो व्यूअर, आज के इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में जो स्टोरी आपसे शेयर करने जा रहा हूँ कि डॉक्टर मुसद्दिक कौन था और उनको इक़्तिदार से कैसे महरूम किया गया। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने लाहौर और कराची के जलसे में डॉक्टर मुसद्दिक की रिजीम चेंज के बारे में बताया। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में दोनों रहनुमाओं की जो रिजीम चेंज की गई है उसी के बारे में आपको बताने जा रहा हूँ, ताकि आप लोगों को मालूम हो सके कि क्या डॉक्टर मुसद्दिक और इमरान खान में कौन सी चीज़ मुमासत रखती है। तो नाज़रीन, चैनल को कर ले सब्सक्राइब और चलते हैं इस खबर की तरफ। डॉक्टर मुसद्दिक एक ऐसा इंसान था जिसे अहले सऊद से लेकर अफ्रीका तक मुस्लिम ममालिक ने इज़्ज़त बख्शी। एक ऐसा रहनुमा जिसे CIA ने अपने एजेंट क्रेमिट रोजवेल्ट के जरिए 6 माह के अंदर उनको एक ऐसे इबरतनाक अंजाम तक पहुँचाया, क्योंकि डॉक्टर मुसद्दिक अमेरिका के लिए ख़तरा बन रहा था। वो एक तनहा, लागर और गले के कैंसर का मरीज़ था और लाठियों के सहारे चलता था, जिसे दुनिया के दो बड़ी ताकतों रूस, अमेरिका और रज़ा शाह पहलवी के सामने उन्होंने झुकने से साफ इनकार कर दिया था, जिसे ईरानियों ने भारी अक्सरियत से मुंतखब किया और मजलिस शूरा ने उसे वज़ीर-ए-आज़म चुना। ईरानी कौम एक तरफ तो बड़ी खुशकिस्मत है कि डॉक्टर मुसद्दिक उनके यहाँ पैदा हुआ, और दूसरी तरफ बदबख्त भी है कि उन्होंने इस अजीम लीडर की कदर ना की। हर पाकिस्तानी को डॉक्टर मुसद्दिक की कहानी जान लेनी चाहिए कि पाकिस्तान में गद्दार का खेल कैसे खेला जाता रहा है। 21 जुलाई 1952 को डॉक्टर मुसद्दिक भारी अक्सरियत से वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुए। ईरानी उससे बेपनाह मोहब्बत करते थे। डॉक्टर मुसद्दिक ने शाह ईरान के इख्तियारात कम कर दिए और शाह को रस्मी बादशाह बनाकर रख दिया। ईरान ने मुसद्दिक के रोशन ख्याल नज़रिए से तरक्की का आगाज़ किया। अमेरिका को डॉक्टर मुसद्दिक से ख़तरा महसूस होने लगा, क्योंकि वो अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर बात करता था। वज़ीर-ए-आज़म मुसद्दिक ने कहा कि जिस ज़मीन पर हम चलते हैं उस पर हमारा हक है, और जो हम पैदा करते हैं उस पर हमारा हक है। कोई डिक्टेटर या शाह हमसे ये सरमाया छीन नहीं सकता। ईरान में ऐसे अल्फाज इससे पहले किसी बादशाह या वज़ीर-ए-आज़म ने नहीं कहे थे। अमेरिका ने डॉक्टर मुसद्दिक के ख़तरे को भांप लिया और अमेरिका ने अपने करीब जवाहर में इत्तेहादी ढूंढना शुरू कर दिया। इसमें पाकिस्तान की अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई। अमेरिका और रूस की सर जंग ज़ोरों पर थी। अमेरिका को डर था कि भारत की तरफ पाकिस्तान अपना किबला कहीं रूस की तरफ ना कर दे। अमेरिका एक तरफ डॉक्टर मुसद्दिक की हुकूमत की तकदीर बदल रहा था और दूसरी तरफ अमेरिका खित्ते में अपने हलीफ बना रहा था। 1953 के अवाखिर में हज़ारों टन गंदम पाकिस्तान के कराची एयरपोर्ट पर उतरी। करोड़ों डॉलर फौजी इमदाद आ रही थी। अमेरिका के सैकड़ों तैयारे पाकिस्तान को दिए और 21 बहरी जहाज देने का फैसला भी हुआ। डॉक्टर मुसद्दिक की रुखसत के बाद ईरान में ही नहीं बल्कि पाकिस्तान में हुक्मरान अशराफिया के अफराद अमेरिका के दस्तरखान पर तशरीफ़ ला चुके थे। CIA ने डॉक्टर मुसद्दिक के खिलाफ जो साजिशें तैयार की थी उसे ऑपरेशन एजेक्स कहते हैं। रज़ा शाह पहलवी को दोबारा मजबूत करने के लिए CIA ने अपना खेल खेलना शुरू किया। CIA ने इस मिशन के लिए पैसे को पानी की तरह बहाया। जो अरकान असम्बली थे उनको ख़रीदा गया। जो डॉक्टर मुसद्दिक का प्यार करने वाला था उनको ख़रीदा गया और CIA ने पैसों के ज़ोर पर इस रिजीम को तब्दील किया। डॉक्टर मुसद्दिक जो ईरानियों के आंखों का तारा था, गलियों में ज़लील ख्वार होने लगा और ईरान के लोग मुसद्दिक से बहुत प्यार करते थे, मगर तेहरान जो था वो बदल चुका था। मुसद्दिक मुर्दाबाद के नारे जो थे वो लगने शुरू हो चुके थे। डॉक्टर मुसद्दिक की हुकूमत का खात्मा 6 माह के अंदर मुकम्मल हो गया। शाह ने मुसद्दिक को गिरफ्तार किया और शहनशाह रज़ा पहलवी को मुसद्दिक को फांसी से खौफ आता था। मुसद्दिक को फांसी तो ना दी गई, अलबत्ता मुसद्दिक को 3 वर्ष तक उनके अपने घर में नज़रबंद किया गया।
اور کسی کو ڈاکٹر مصدق سے ملنے کی اجازت نہیں دی تھی۔ 5 مارچ 1967 کو جب موت ڈاکٹر مصدق کو اس کی قید کی رہائی دینی آئی تو اس کے پاس اس کا کوئی بھی چاہنے والا نہ تھا۔ اس کی مقبولیت کے خوف سے شاہ نے اس کا جنازہ نہ ہونے دیا اور نہ ہی اس کا جنازہ پڑھایا گیا اور نہ ہی اسے کسی قبرستان میں دفن کیا گیا۔ ڈاکٹر مصدق کے کمرے کا فرش اکھاڑ کر اسے زمین کی نظر کر دیا گیا۔ آپریشن ایجیکس کی تفصیلات ہمیں بتاتی ہیں کہ تیل کے کمیانے کے جرم میں ڈاکٹر مصدق کو اقتدار سے محروم کر دیا گیا تھا۔ اس آپریشن میں برطانیہ اور امریکہ کی خفیہ ایجنسیوں نے مصدق کو کمیونسٹ اور بے دین ثابت کر دیا تھا۔ 2 امریکی صدر بل کلنٹن اور باراک اوباما نے کئی مواقع پر اس سازش کا اعتراف بعد میں کر چکے ہیں۔ شاہ ایران کو تخت پر بٹھانے کی غلطی کے بارے میں 2011 میں امریکن وزیر خارجہ ہیری کلنٹن نے کہا کہ ہم اس کردار سے بہت شرمندہ ہیں جو 1953 میں ڈاکٹر مصدق کو معزول ہم نے کیا تھا، اور اس کے بارے میں سابق وزیر خارجہ میڈلین البرائٹ نے بھی اس کی بھی تصدیق کی ہے۔ مصدق کی گرفتاری کے 6 ماہ قبل CIA ایجنٹ کریمٹ روزویلٹ کو ہیڈ کوارٹر طلب کیا گیا اور اسے چینج آف دا ورلڈ منصوبہ دیا گیا۔ اس نے اس مشن کو 6 ماہ میں مکمل کر دیا۔ وہ مصدق جو اسلامی دنیا میں امام کعبہ سے زیادہ توقیر اور عزت پا رہا تھا، گلیوں میں رسوا ہو رہا تھا۔ چوراہوں پر ڈاکٹر مصدق کی تصویروں کو ہار پہنائے جا رہے تھے اور اس کی گاڑی کے پیچھے مرگ برگ مرد آباد کے نعرے لکھے جا چکے تھے۔ CIA ایجنٹ کریمٹ روزویلٹ واشنگٹن پہنچا تو چینج آف دا ورلڈ نامی پروفائل پر دا ورلڈ ہیز چینج لکھا جا چکا تھا اور اقتدار رضا شاہ پہلوی کو مل چکا تھا۔ 2 دن بعد امریکن صدر آئزیک ہاور اور CIA ایجنٹ کریمٹ روزویلٹ وائٹ ہاؤس میں اپنی داستان بیان کر رہا تھا۔ وہ بولا کہ ہمارے پاس جتنی بھی ریسورسز ہیں کیوں نہ ہوں، ہم صورتحال سے فائدہ بھرپور اٹھا لیتے ہیں، مگر ہم صورتحال پیدا نہیں کر سکتے۔ ناظرین، ڈاکٹر مصدق کو CIA ایجنٹ کریمٹ نے نہیں بلکہ ایرانیوں نے انہیں خود مارا۔ اگر ایرانی اس CIA ایجنٹ کا ساتھ نہ دیتے اور ڈاکٹر مصدق کا ساتھ نہ دیتے تو CIA ایجنٹ کریمٹ روزویلٹ کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ تو آخری سطر بڑی غور طلب ہے کہ CIA نے ایران میں مافیا کو مضبوط کرنے کے لیے تاجروں اور منڈیوں کے بیوپاریوں سے مہنگائی کرائے گی، اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں آسمان تک پہنچائیں گی اور لوگوں کی زندگی وبال جان بن گئی۔ اور یہ مصنوعی مہنگائی کنٹرول کرنے میں ڈاکٹر مصدق کی ٹیم اور انتظامیہ ناکام ہو گئی۔ پھر وہ وقت آ گیا کہ ڈاکٹر مصدق مرگ برگ کے نعرے لگنے شروع ہو گئے۔ ناظرین، بتائیں آج پاکستان میں CIA ایجنٹ کریمٹ روزویلٹ کی طرح کوئی اور ایجنٹ ڈیوڈ لیو کسی ایسے چینج آف دا ورلڈ منصوبے پر تو نہیں کام کر رہا؟ کیا ہمیں کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر دینی چاہیے؟ کیا ہمیں معلوم نہیں کہ سلطان ٹیپو اور سراج الدولہ کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ تو آج جو پاکستان میں کھیل کھیلا جا رہا ہے اس کے پیچھے کیا منصوبہ ہو سکتا ہے؟ تو آج کی ویڈیو میں پوری ڈیٹیل آپ سے شیئر کر دی کہ سابق وزیر اعظم جو عمران خان کہتے ہیں کہ میری حکومت کا خاتمہ اور ڈاکٹر مصدق کی حکومت کا خاتمہ دونوں کی کہانی ایک جیسی ہے۔ ذرا غور کریں، ذرا اپنے ضمیر سے سوچیں کہ کیا 100 سال بعد پھر ہمیں اس بات کا یقین آئے گا کہ کیا ہم غلطی کرتے؟ ہمیں اپنی آنکھوں کو کھولنا چاہیے، ہوشیار ہو جانا چاہیے، اپنے دشمن کو پہچاننا چاہیے۔ ناظرین، اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ سیکشن میں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنا بھی خیال رکھے گا، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے پاکستان پر کسی قسم کی کوئی آنچ نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اور ہمارے ہم ملک کا حامی ناصر ہو۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔ پاکستان